उस फैमिली में मुसलमान हैं, और मुसलमानों के साथ रिलेशनशिप्स हैं इनके, कुछ ईसाई हो गए हैं, कुछ पारसी हो गए इसके अंदर जाके, कुछ हिंदू हो गए, कुछ अजीब सेकुलर, अजीब गरीब किस्म की ये फैमिली निकली है। अब ये कोई हैरानी की बात नहीं होगी कि आइंदा आने वाले वक्तों में इस फैमिली का कोई मर्द मुसलमान हो जाए। तो ये एक नेमतुल्लाह ने इसका जिक्र किया है, यू कैन एक्सपेक्ट दिस कि एक मेजर हिंदू जो है मुसलमान होगा। जब देखिए कि जब उस जमाने में भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में भी बड़े बड़े कुफ्फार के सरदार जब मुसलमान होना शुरू हुए, तो उससे बहुत बड़ा फर्क पड़ जाता था। और इस बात की वजह से हमें कोई हैरानी की बात नहीं है कि हिंदुस्तान के भी बड़े बड़े हिंदुओं में से माजी में भी हो चुका है, और आइंदा आने वाले वक्तों में भी कोई हिंदू बड़ा मुसलमान हो जाए, जो कि शश हरफी हो, बकाल की न परवर, कि जो मुसलमान हो जाए तो अल्लाह नोज बेस्ट, बट वील सी। जहां तक इसका बात है कि आइंदा उसकी बात क्या होगा कि जब हिंदुस्तान के खिलाफ एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाएगा, यानी एक बगावत बर्पा होगी, एक शोरिश होगी, जिसके नतीजे में एक रेजिस्टेंस बिल्ड होगी। इसमें अब अगेन अगर आप पिछली फॉरेन पॉलिसी के उन एलिमेंट्स को सामने रखिए कि जिसमें उन्होंने कहा था कि मुसलमान जो मगरबी पाकिस्तान के मुसलमान हैं वो चाइना के साथ और सेंट्रल एशिया के साथ और ग्रेटर मिडिल ईस्ट के साथ एक मिलिट्री अलायंसेस बना चुके होंगे, तो कॉमन सेंस भी यही कहती है कि हिंदुस्तान के साथ आने वाली जंग में इनका रोल होगा। बिल्कुल। और ये बात नेमतुल्लाह हैरत अंगेज तौर पर अपने 2 शेरों में बयान करते हैं, कहते हैं यज्जा शवंद उस्मान हम चीनिया व ईरान एक जगह हो जाएंगे, टर्क्स, चाइनीज एंड ईरानियंस, एक ये दिल भी यूनाइटेड फ्रंट, और ये सब मिलकर हिंदुस्तान को गाजियाना फतह करेंगे। दूसरा शेर क्या कहता है कि एक जगह पे होंगे अफगान, हम दक्कन वाले और ईरान वाले, अफगान, दक्कन वाले और ईरान वाले, और ये मिलकर हिंदुस्तान को गाजियाना फतह करेंगे। देखिए बुनियादी तौर पर जो बात की जा रही है कि चाइनीज एक वो सपोर्ट होगी, टर्क्स होंगे, ईरानियंस होंगे, अफगान होंगे, इंडिया के अपने मुसलमान होंगे जो नीचे शामिल होंगे, चारों तरफ से। और उससे पहले कह चुके हैं कि शाह गरबी जो होगा, जो मगरबी पाकिस्तान की बात पहले कर चुके हैं, तो बेसिकली क़यादत यहां पर सेंट्रल जो लीडरशिप है वो पाकिस्तान के मुसलमानों की होगी, सब लोग यहां पर इकट्ठे होंगे, और हमें चारों तरफ से, चाहे वो हैदराबाद दक्कन के मुसलमान हो, हम अपने ब्रास टैक्स के प्रोग्राम में भी जब अपने प्रोग्राम करते हैं तो हमें पूरे हिंदुस्तान से, बल्कि पूरे इस सब कॉन्टिनेंट से हमें ईमेल्स और मैसेजेस आते हैं, और बहुत बड़ी तादाद में हमें जो सपोर्ट और हमारे जो हमें मदद आती है वो पूरे हिंदुस्तान से फैली हुई है, लेकिन दक्कन के मुसलमानों की तरफ से बड़ी एक्टिवेशन है। That's interesting. और इंडियंस को ये बात मालूम है, इसलिए कि आपको याद होगा कि जब मुंबई ड्रामा हुआ था तो उसमें इंडियन इंटेलिजेंस ने जान के दक्कन के मुसलमानों को एक्यूज किया था कि दे आर इन्वॉल्व्ड इन मुंबई ड्रामा, और दक्कन मुजाहिदीन का नाम लिया गया था उस वक्त। और इंडियंस को मालूम है ये बात कि हैदराबाद दक्कन के मुसलमान वहां पे एग्जिस्ट करती है, उनको मालूम है, और हिंदुस्तान के अंदर बड़ी बड़ी मूवमेंट्स इस वक्त काम कर रही हैं कि जो गजवा हिंद की हदीस पर सीरियसली बिलीव करती हैं, ऑर्गेनाइज कर रही हैं, अपने आप को तैयार रखे हुए हैं, और इस बात की मुंतजर हैं कि जब मगरबी पाकिस्तान से जब पूरी मुसलमान दुनिया हिंदुस्तान के साथ तसादुम करेगी आके, तो ये फिर जाहिर है ये मुसलमान सादत में पीछे नहीं रहेंगे, पूरे हिंदुस्तान में इस बात को उठ खड़े होंगे हिंदुस्तान की फेडरेशन के खिलाफ, उनको डिमोरलाइज करने की कोशिश। इंडियंस को मालूम है ये बात अच्छी तरह, इसीलिए मुसलमानों की जिस तरह प्रोसिक्यूशन पूरे इंडिया में की जा रही है, लोग कहेंगे कि साहब ऐसी बात करके आप हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं, बट द पॉइंट इज कि जब हम ऐसी बात नहीं भी कर रहे हैं तब भी मुश्किलात खड़ी हैं, बिकॉज़ द फैक्ट इज वो जानते हैं इस बात को, इंडियंस को भी ये बात अच्छी तरह मालूम है कि ये बिलीफ सिस्टम है मुसलमानों का, ये मुसलमानों का एक अकीदा है। हमसे ज्यादा समझदार हैं उनके हिंदू ब्राह्मण कि जो जानते हैं कि मुसलमानों के अकीदे और बिलीफ में क्या लिखा हुआ है। जिस तरह यहूदियों के बारे में कुरान कहता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह पहचानते हैं जैसे अपने बेटों को पहचानते हैं, उसके बावजूद मुखालफत भी करते हैं, फसाद भी करते हैं। तो इसी तरीके से ये लोग बेवकूफ नहीं है, इन लोगों के पास भी बड़ी ताकतें और कुव्वतें होती हैं, जिस तरह फिरौन को बता दिया था मूसा अलैहिस्सलाम के आने के बारे में पहले, इस तरह इन हिंदुओं और इन यहूदियों को भी पता है, इस जायनिस्ट को, चाहे दोनों तरफ जो बैठे हुए हैं, यहाँ ब्राह्मण बैठा हुआ है, यहाँ पे ज्यूइश जायनिस्ट बैठे हुए हैं, उनको भी मालूम है कि मुसलमानों की प्रेडिक्शंस क्या हैं, हमसे ज्यादा हमारे दीन को पढ़ते हैं ये, और इसके मुताबिक ही रिस्पॉन्स डेवलप करते हैं। उनकी हार लिखी है, सो दे आर मोर कंसर्न्ड। तो अब ये जो नेमतुल्लाह शाह वली 2 शेरों में इसको बताते हैं कि चाइनीज से लेकर ईरान, टर्क्स और उसके बाद इंडिया के अंडर द बैनर एंड लीडरशिप ऑफ सुल्तान गरबी, यानी मगरिब का जो सुल्तान होगा उसकी क़यादत के साथ मिलकर ये काम करेंगे, एंड दे विल रिकैप्चर इंडिया। अब देखिए अगेन, अगर ये बात हदीस शरीफ के खिलाफ हो तो हम इसको रिजेक्ट कर दें, ट्रू, लेकिन मुबारका में एग्जैक्टली ये बिशारत दी गई है गजवा हिंद के हवाले से, और फरमाया गया है जिसको अफजल शोहदा, इसके शोहदा को और उसके गाजियों को अफजल गाजी कहा गया है। एक इतना हैरत अंगेज रिलेशनशिप बिल्ड होता है, हदीस शरीफ की तस्दीक होती है इस फकीर के विजन से कि जिसने आने वाले दौर की हमको ये बताया कि हिंदुस्तान के मुसलमान किस तरह, यानी इस खित्ते के मुसलमान किस तरह रीऑर्गेनाइज करके, लेकिन बात पाकिस्तान पर महदूद नहीं है, क़यादत हमारी है, राइट।
لیکن اسٹریٹجک الائنسز ہمارے پوری مسلمان دنیا کے ساتھ ہیں کہ جو مسلمان آئیں گے. پھر وہ یہ کہتے ہیں, اب دیکھیے, اور اس میں یہ کہتے ہیں کہ یہ حیرت انگیز طور پر, یعنی جس کو کہتے ہیں, انہوں نے لفظ راتوں رات استعمال کیا, لیکن راتوں رات نیچرلی ہوگا, اس گوئنگ ٹو بی اے لانگ پروسیس, کیونکہ آگے دوسرے جنگ میں وہ یہ کہتے ہیں کہ میں حق کہہ رہا ہوں, میں سچ کہتا ہوں کہ اس جنگ میں مسلمان غلبہ پائیں گے اور ہندوستان کو غازیانہ فتح کریں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث شریف بھی یہی ہے کہ یہ فوج جو ہندوستان کو فتح کرے گی, حضور کی حدیث کے مطابق ہندوستان کے بادشاہوں کو زنجیروں میں جکڑ کر لائے گی. یعنی یہ بالکل اسی طرح جس طرح سلطان تغلق نے پرتھوی راج کو زنجیروں میں جکڑ کر لے کر گئے تھے, اسی طریقے سے آئندہ آنے والے دور میں بھی ہندوستان کے جنرلز, ان کے حکمران, ان کے پولیٹیشین, ہسٹری ول بی ریپیٹڈ. کیونکہ یہ عجیب بات نہیں ہے کہ پاکستان کا نیوکلیر میزائل غوری ہے اور ان کا نیوکلیر میزائل پرتھوی ہے, کہ جو پہلی جنگ جو ہندوستان سے کی گئی تھی اس وقت بھی غوری اور پرتھوی آمنے سامنے آئے تھے. اور یہ جو کانفرنٹیشن ہے, جو آئیڈیولوجیکل کئی 100 سال سے چلی آ رہی ہے, اس نے ریپیٹ ہونا ہے. اور آئندہ آنے والے دور میں حیران مت ہوئیے گا جب کانگریس پارٹی اور بی جے پی, بجرنگ دل اور بال ٹھاکرے اور ان کے سارے جرنیل زنجیروں میں جکڑ کر لائے جائیں یہاں پر. اور یہ ہوگا اس لیے کہ ہم نے گجرات کو نام بھولے, نام کشمیر کو بھولے, حساب بہت سارے چکانے, ایسٹ پاکستان کا حساب بھی ڈیو ہے ابھی, تو ان سارے حساب کو چکانے کے لیے جو بشارتیں ہمارے اللہ کے رسول نے دی ہیں وہ برحق ہے, اور جو خوشخبری ہم کو نعمت اللہ شاہ ولی کی زبان سے ملی ہے ان کو انشاءاللہ امپلیمنٹ کرنے والے ہم خود ہوں گے. وہ یہ کہتے ہیں کہ میں قسم کھاتا ہوں کہ فتح مسلمانوں کی ہوگی. یہاں پھر اس کے بعد وہ بیان کرتے ہیں کہ دیکھیے جلد بازی کا کام نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ غزوہ, یہاں پہ انہوں نے لفظ غزوہ استعمال کیا ہے, وہی حدیث میں جو غزوہ استعمال ہوا, اسپرچل فورسز بھی وہ ریلیشن شپ وہی ہے جو غزوے کے حوالے سے انہوں نے جنگ یا غزوے کا لفظ استعمال کیا, جو حضور نے غزوے کا لفظ استعمال کیا. وی کین سی دا ریلیشن شپ ود حدیث ہے. نعمت اللہ کہتے ہیں کہ یہ غزوہ 6 سال تک انسانیت کے لیے بہت سخت آزمائش کا باعث بنے گا, اور ہر جگہ جانیں قربان ہو رہی ہوں گی. یعنی کوئی لوگ کتے کی موت مر رہے ہوں گے, کوئی شہید کی موت مر رہے ہوں گے, لیکن جانیں بڑی جائیں گی. یہ آسان بات نہیں ہے, اس کو طلب نہیں کریں, اس کو طلب نہ کریں. ایک اور شعر میں 6 ماہ لکھا ہوا ہے, تو یا 6 ماہ ہے یا 6 سال ہے, اٹ از اے مٹیریل. دیکھیے ورلڈ وارز, پہلی جنگ عظیم بھی 4 سال چلی, دوسری جنگ عظیم بھی 6 سال چلی, افغانستان کی جنگ 10 سال چلی, 9/11 کے بعد جو افغانستان پہ حملہ کیا اس کو 9 سال ہو چکے ہیں. تو آج کے دور میں 4 سال 5 سال 6 سال کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن جو قوم ہمت رکھتی ہے, جو قوم ریزسٹنس رکھتی ہے, جو قوم دل جرت جگر رکھے گی, حوصلہ رکھے گی, وہ آخر میں فتح یاب ہوگی. آخر میں جا کے اٹس گوئنگ ٹو بی اے بیٹل آف نروز, کہ مسلمانوں کے مقابلے میں ہندوؤں کی نرو سٹرونگ ہے یا مسلمانوں کی نرو سٹرونگ ہے. ایک شدید کانفلکٹ طویل عرصہ چلے گا, چاہے 6 ماہ چلے, چاہے 6 سال چلے, دیٹ از ناٹ امپورٹنٹ فار اس. دا پوائنٹ از اٹس گوئنگ ٹو بی اے لانگ ڈرون آؤٹ وار وچ از گوئنگ ٹو بی بلڈی. اس میں اتنی شدید جنگ ہوگی, اس میں اتنی شدید جانیں ضائع ہوں گی. بعض اللہ کے بندوں نے, صاحب نظر لوگوں نے تو یہ تک کہا ہے کہ 6 میل کے بعد ایک چراغ جلا کرے گا. یعنی امیجن کریں کہ آبادی اس طرح کم ہو جائے گی, اس طرح جنگیں ہوں گی, اس طرح لوگوں کی جانیں جائیں گی کہ اگر آپ آج لاہور, یہاں سے لے کے لاہور تک جائیے تو 100 گز آپ کو نہیں ملتے کہ کہیں نہ کہیں کوئی بلب, کوئی روشنی, کوئی لائٹ جل رہی ہو. لیکن اللہ نہ کرے کوئی ایسا وقت آ جائے کہ جب 6 میل تک کوئی روشنی نہ جلے, کوئی چراغ نہ جلے. جنگیں اچھی چیز نہیں ہوتی, ان کو اوائڈ کرنا چاہیے. لیکن اگر کوئی ہم پر مسلط کی جاتی ہے, مسلمانوں پر کوئی جنگ دشمنوں کی طرف سے, پھر ہم اس میدان جنگ سے پیٹ پھیر کے بھی نہیں دوڑ سکتے. ہم کو پھر اسے کنفرنٹ کرنا ہے اور اس کو اپنے کنکلوژن تک پہنچانا ہے, چاہے جو مرضی قیمت ہمیں ادا کرنی پڑے. اور کوئی وجہ ہے نا کہ جبھی حضور نے اس کو غزوہ فرمایا ہے, حضور نے کہا ہے کہ اس کے شہداء اعلیٰ شہداء ہوں گے اور اس کے غازیوں کو اعلیٰ ترین مقام ملے گا, اس لیے کہ آزمائش زیادہ ہوگی, ٹیسٹ زیادہ ہوگا. ہندوستان کے ساتھ ہمارا ایک کانفلکٹ انیویٹیبل ہے, لازم ہے, اس کو اوائڈ نہیں کیا جا سکتا. یہ فائنل شو ڈاؤن ہوگا. خود ہندوؤں کی میتھولوجی میں یہ بات لکھی ہوئی ہے, خود ہندو اس بات کو پریڈکٹ کرتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ان کی ایک آئندہ ایک فائنل, ایک فورتھ کانفلکٹ, فورتھ میجر کانفلکٹ, جو فائنل جنگ جسے یہ کہتے ہیں, ایک ہونے والی ہے. اب اس کے لیے کہتے ہیں کہ جب ہر جگہ اللہ کے بندے غازی, ای غزوہ تب 6 سال مان بد بیر پیدا نہیں, 6 سال کا ذکر انہوں نے ایک اور جگہ پہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ 6 ماہ کا ذکر کیا انہوں نے. بہرحال ڈزنٹ میٹر. پھر یہ کہتے ہیں کہ اہل کابل کا بھی ذکر انہوں نے کیا ہے کہ کابل خروج ساز در قتل اہل کفار, کفار چپ و راست سازن بسے بہانہ. کابل کے مسلمان بھی بے دریغ نکل آئیں گے باہر کفار کے خلاف جنگ کرنے کے لیے, اور کفار کا حال یہ ہوگا کہ ہر ہیلے بہانے سے پیس ڈیل کرنے کی کوشش کریں گے کہ بہانہ پیس ڈیل ہو جائے, یو این میں بھاگے جائیں گے, الائنسز کرنے کی کوشش کریں گے, ڈائلاگ کی بات کریں گے, کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کی بات کریں گے. کفار ہر ممکن کوشش کریں گے کہ کسی طرح ان کی جنگ نہ ہو, اس جنگ سے یہ جان بچا کے نکل جائے, کیونکہ ڈپلومیسی میں یہ بڑے اسٹرانگ ہیں, میڈیا اور سائیکولوجیکل وارفیئر میں یہ بہت اسٹرانگ ہے. ہم مسلمان میدان جنگ میں اپنا خون دے سکتے ہیں, سائیکولوجیکل وارفیئر اور ڈپلومیسی میں بڑے کمزور ہیں.
لہذا دشمن ہمیں اسی میدان میں مارنے کی کوشش کرے گا کہ جہاں پہ ہم کمزور ہیں، یعنی